कितना ब्यूटीफुली उन्होंने, गुड लक टू देम, दे प्लेड द गेम वेरी वेल अगेंस्ट अस, कि शरीयत को बदनाम करवा दिया। ठीक है, एक अच्छा खूबसूरत नारा था शरीयत का, पाकिस्तानी कौम जो थी मोर देन 80% वॉज कमिटेड टू इट, कि शरीयत मिल जाए तो बड़ी अच्छी बात है। ये आम पाकिस्तानी के लिए दिल में मोहब्बत है, उसका एक रोमांस है शरीयत के साथ, तो वो शरीयत मीन्स के मसावत मोहम्मदी के साथ, विच इज सो ब्यूटीफुल। तो उसके साथ उसका एक रोमांस है। कभी कोई पॉलिटिशियन निज़ाम मुस्तफ़ा को खराब कर जाते हैं, फिर उसके बाद किसी और को तहरीक को बेड़ा गर्क करते हैं, तो ये तो उनका कसूर है। अच्छा, इधर भी अंजना साहब थोड़ी सी तरीके की, जो मैं इनको कहता हूँ सो कॉल्ड, लेकिन लेट मी फिनिश दिस, वो एक तो उनका डी इस्लामाइजेशन, क्योंकि यू आर कमिटेड टू इस्लामाइजेशन ऑफ द सोसाइटी एंड सिस्टम अकॉर्डिंग टू योर कॉन्स्टिट्यूशन व्हेन यू से वी एक्सेप्ट सॉवरेंटी बिलोंग्स टू अल्लाह सुब्हानहू तआला, करारदाद मकासद ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, दैट इज पार्ट, सब्सटेंटिव पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। दे आर अफ्रेड दैट पाकिस्तान विल डेमोक्रेटिकली वन डे इस्लामाइज its system, state system, its economy, its schooling system, its health, its education, इक्वालिटी के ऊपर आ जाएगी, उनके हाथ से निकल जाएगा वेस्ट के, उनको उनके सामने एक मॉडल आ जाएगा जो कि मॉडल दुनिया भाग पड़ेगी उसके लिए, क्योंकि देखे ना इंसानियत के सामने इस वक्त कोई नहीं है। इंसानियत सोशलिज्म करती करती बेचारी थक गई थी, अब वो सोशलिज्म कम्युनिज्म ने उसको डिसअपॉइंट कर दिया। अब ये फ्री मार्केट इकोनॉमी के नाम के ऊपर एक और जालिमाना निजाम हमारे ऊपर मुसल्लत करने के लिए मिलिट्री भी, अपनी फोर्स भी इस्तेमाल कर रहे हैं, अपनी इकोनॉमी को भी, और हर प्रोपेगेंडा मीडिया को खास तौर पर उन्होंने खूब ही हाइप क्रिएट करने के लिए इस्तेमाल किया। तो दूसरे जो ऑब्जेक्टिव इस्लामाइजेशन के बाद दूसरा ऑब्जेक्टिव डी न्यूक्लियराइजेशन, बिकॉज एज लॉन्ग एज यू आर ए न्यूक्लियर पावर you can put in place a system for which Pakistan was created, and that is their fear. And third is demilitarization, so that you can be given under the wings of America, of India as a second fiddle, as a बच्चा जमूरा, इंडिया का बच्चा जमूरा बना के पाकिस्तान को पेश किया। ये उनके ऑब्जेक्टिव बड़े क्लियर हैं, आज से नहीं है, पहले से हैं। ठीक है, टूल्स पे हैं जनरल साहब, ये सो कॉल्ड, I call them so-called Pakistani Taliban, the fake Taliban, the amalgamation, और बैतुल्ला महसूद। नहीं ये देखिए, तालिबान का मतलब है कि जो $60 पर फाइटर रिक्रूटमेंट, ये सारे बाहर बैठे, इंडिया वहां पे बैठा हुआ। मैं ये कहता हूं कि वो कोई वहां पे चेस बोर्ड पे तो चेस तो नहीं खेल रहे, शतरंज की बाजी तो नहीं लगा के बैठे ना गुज़श्ता 8 साल से। वहां पे 17 इंडियन इंटेलिजेंस यूनिट्स आर डिप्लॉयड अक्रॉस द ड्यूरेंट लाइन, और पश्तो स्पीकिंग लोग उन्होंने रखे। पहले भी इंडिया गेम किया करता था, केजीबी के साथ मिलकर हमारे ये 1987 में बनाया DGISI, पाकिस्तान में उन्होंने गदर मचा दिया था। कल मैंने अल जजीरा को बताया कि ये तो वही सारा रिपीट है। नाउ दैट व्हेन द रशियंस वांटिंग टू पुल आउट ऑफ अफगानिस्तान, दे लेट लूज ए रेन ऑफ टेरर इनसाइड पाकिस्तान अलोंग विद रॉ। टुडे इट इज अमेरिका विच इज लेटिंग लूज ए रेन ऑफ टेरर, बट दे आर यूजिंग रॉ। एंड दे लिसनिंग टू द इंडियंस। Americans are listening to the Indians. Oh yes, they are listening because इजराइल ने ये सारा काम किया है, जो ब्रिज बिल्ड किया है ना इजराइल और इंडिया के साथ अमेरिका का उसको, और वो तो आई थिंक इंडियंस को आप समझते हैं बड़े अक्लमंद हैं, ये इतने बेवकूफ हैं। दे वर ऑन द रशियन शिप व्हेन इट वाज सिंकिंग, एंड अफगानिस्तान के अंदर खामोशी इन्होंने अख्तियार की हुई थी। एक इमोरल अग्रेशन हुई थी, लेकिन इन्होंने इंडियन सपोर्ट करे। आज एक इमोरल अग्रेशन अफगानिस्तान में हुई है, क्योंकि तालिबान बेचारों का तो कसूर नहीं है। इंडियंस आर सपोर्टिंग, दे आर ऑन देयर शिप नाउ, एंड दैट शिप इज गोइंग टू सिंक। क्योंकि अमेरिका को ये नेचर है, अल्लाह ताला ऐसा काम करता है। मतलब आई वंडर समटाइम एट द मार्वल ऑफ नेचर, हाउ इस वक्त अमेरिका को इंडिया की जरूरत नहीं है, उनको चाइना की जरूरत पड़ गई है, जिसके खिलाफ उन्होंने इंडिया को खड़ा करना तो रिवर्स हो गया अचानक। इंडिया का जो अब गुस्सा है वो हमारे साथ जो दिखाते हैं, दरअसल अमेरिका के साथ उनका गुस्सा हो, तुम तो चाइना के साथ घुस गए हो। एंड जो ओबामा ने अगले दिन स्पीच की तो उन्होंने सारे मुस्लिम्स को, वो 2 नेशन थ्योरी which took birth in the subcontinent is globalized now. Obama has accepted it formally. When he addresses the Muslim Ummah, that means we are a separate nation, wherever we are. Wherever we are in the world, we are another nation. Has Obama not accepted it? It is true, yeah. It's a fantastic historic development. Good point, excellent point. Ajay Sir,
12 جولائی 2008 راولپنڈی میں ایک سیکرٹ میٹنگ ہوئی تھی. اس وقت ایڈمرل مائک ملن اور ڈیپٹی ہیڈ جو سی آئی اے کے اسٹیفن کیپس, جو بعد میں امکانات تھے کہ ابھی بن جائیں سی آئی اے کے ہیڈ لیکن نہیں بنے, وہ یہ دونوں یہاں آئے تھے 12 جولائی کو. اور اس وقت جنرل مشرف, جنرل کیانی اور جنرل ندیم تاج ان تینوں سے ملے تھے. اور کسی کو خبر نہ ہوئی کہ یہ آئے. 5 اگست کو کہیں جا کے دی نیوز میں فرنٹ پیج پہ یہ خبر بعد میں چھپی, کوئی 3 مہینے بعد, 1 مہینے بعد سوری. اب یہ میٹنگ جو ہوئی تھی اس میں بیسکلی پاکستانی سائڈ نے, جنرل مشرف, جنرل کیانی, جنرل ندیم نے وہ سرکمسٹینشیل ایویڈنس سامنے رکھا تھا ایڈمرل ملن اور کیپس کے سامنے, جس کا کنکلوژن یہ ہے کہ امریکن سے اگر ڈائریکٹلی نہیں تو انڈائریکٹلی آپ لوگ ان لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہیں جو پاکستان اور پاکستانیوں کو قتل کر رہے ہیں اور وہ طالبان بنے ہیں. اب تو پرویز مشرف ایکسپٹ کر رہا ہے نا کہ وہاں سے اسلحہ اور وہ ویپن آ رہے ہیں. ہی از اسپلنگ دی بینز ناؤ. ہاں, لیکن یہ مکہ اپنے منہ پہ مارے کیونکہ لڑائی کے بعد اس کو یاد آ رہا ہے جب وہ نہیں ہے. I was one of the big admirers of General Musharraf, and I am appalled by the fact کہ اتنے سالوں کے اندر اتنی دفعہ بہت سے لوگوں نے یہ honest advice دی کہ مطلب be careful, and he chose not to listen to that. And it's one of the نہیں, پر وہ کرپٹ ہے نا. دیکھو نا, اب تو ثابت ہو گیا کہ کرپٹ آدمی جو ہے وہ کبھی بھی ایک مورل سٹینڈ لے نہیں سکتا. ہمارے جو حکمران ہیں جو کرپٹ ہیں, تو کرپٹ حکمران جو ہیں کبھی مورل سٹینڈ لے نہیں سکتے. احمدی نژاد مورل وہ سٹینڈ لے سکتا ہے کیونکہ احمدی نژاد ایک بیچارہ غریب آدمی کا بچہ غریب آدمی کی زندگی گزارتا ہے, تو ہی کین ٹیک دیٹ سٹینڈ. اس میں یہ بھی اس کا حصہ تھا, این آر او بھی حصہ تھا, یہ بھی تھا, وہ بھی تھا. کنٹینویشن آف پاکستان مشرف ڈیل کا یہ ایک حصہ تھا. اور اس کے اندر میرا خیال ہے, میرا گیس ہے کہ آرمی واز دی گارنٹر. آرمی چیف واز دی گارنٹر. دس از مائی ہنچ, بیکاز انٹرنل گارنٹی کے بغیر تو نہیں نا بیٹھا رہ سکتا تھا پرویز مشرف, اور اس کو یہ سب کچھ نہ ملتا. اب ہم یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں نا, سٹاپ کیا گیا اس کو. آپ کہتے ہیں کہ کیسے ہوگا, میں کہتا ہوں آپ کریں گے. آپ نے دیکھ لیا کہ وہ سارے ڈیل کا آپ نے بیڑا غرق کر دیا. ایٹ لیسٹ 1 clause آف دیٹ ڈیل واز گون. اگر آپ اب پھر دوبارہ اٹھیں گے, اس کو میں سافٹ ریولیوشن کہتا ہوں. سافٹ ریولیوشن, ہارڈ ریولیوشن میں یو کین آسک می دی ڈفرنس. ہارڈ ریولیوشن ہے یونائٹڈلی رائز ان اینگر ٹو چینج دا سسٹم. سافٹ ریولیوشن ہے یونائٹڈلی رائز ان لو ٹو چینج دا سسٹم. بات ایک ہی ہے. ون از ٹو رائز ان اینگر اینڈ دی ادر از ٹو رائز ان لو. بٹ رائز یو مسٹ. اگر اور اس میں کٹ اکراس دا پارٹی لائن, کٹ اکراس دا پارٹی لائلٹیز. وٹ آر پارٹی لائلٹیز وین پاکستان از یور نمبر 1 لائلٹی, تو یہ ایلیجنس ٹو پاکستان. سیاسی جماعتیں پھر آپ کی جو کہ فیلڈ پارٹیز ہیں, سیاسی جماعتیں ہی تو ظلم ہے. دیٹس وائی آئی ہیو آسکڈ می کہ میں نے کیوں پارٹی جوائن نہیں کری, میں اپنی قوم کیوں چھوڑ دوں. میں یہ پارٹی سسٹم جو ہے ہمارا, اٹ از بینگ یوزڈ ایز اے ٹول ان دی